इंडिया के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर ने पाकिस्तान के ऊपर बड़ी शदीद कारी इल्जामात लगाए और उन्होंने कहा यह दहशत गर्दों को पनाह देता है। दुख मुझे इस बात का हो रहा है कि पाकिस्तान में इसका ज्यादा चर्चा नहीं हो रहा है। आपको फख्र होगा अपने फॉरेन मिनिस्टर के। बिलावल भुट्टो ने कहा कि जी उसामा बिन लादेन तो मर चुका है, लेकिन गुजरात का कसाई आज भी जिंदा है। कदावर लीडर बना दिया आज उसको आपने। एक फॉरेन मिनिस्टर से आप लोग कितना घबरा गए। अगर वो कभी इस मुल्क का सरबराह बन गया तो फिर आप लोगों पे क्या गुजरेगी। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। एक बड़े ही अहम चीज़ पे मैं आपकी तवज्जो दिलवाना चाहता हूँ कि अगर आपको फुर्सत मिल जाए कि पंजाब असेंबली या केपी की असेंबली फारिग होनी है या नहीं होनी है, वहाँ पे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस होना है या नहीं होना, तोशा खाना की चोरियों से अगर आपको थोड़ी देर के लिए फुर्सत में दिलवा दूँ, जो और मसाइल आपको बताए जा रहे हैं उनसे अगर आपको एक लम्हे के लिए आपको कहूँ कि उनको ना सोचें, तो एक चीज सोचिए जो परसों हुई। परसों तारीख लिखी गई दोबारा 16 दिसंबर को न्यूयॉर्क के अंदर, यूनाइटेड नेशंस के अंदर, जब इंडिया के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर ने, जो उनके फॉरेन मिनिस्टर हैं, उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर बड़ी शदीद कारी इल्जामात लगाए और उन्होंने कहा यह दहशत गर्दों को पनाह देता है, दहशत गर्दी को यानी यहाँ पे फरोग मिलता है। और उन्होंने उसामा बिन लादेन की भी एग्जाम्पल दी उसमें कि देखिए जी वो यहाँ पे छुपा हुआ था, व्हाटएवर। तो ऑब्वियसली पूरी दुनिया सुन रही थी वहां पे और पूरी दुनिया के आगे ये मौकफ रखा जा रहा था जो पिछले बड़े अरसे से बिल्डअप हो रहा है। एक्चुअली अगर आप देखें तो पिछले 10-12 साल से ये बहुत स्ट्रॉन्ग तासुर इंडिया ने दुनिया में एक प्रमोट किया हुआ है कि जनाब पाकिस्तान दहशत गर्दों की पुष्पनाई करता है। और पाकिस्तान फॉर वट एवर रीजन, यानी ये तो मैं अब नहीं कहूँगा, मैं फॉरेन ऑफिस के ऊपर तो बात नहीं करता, लेकिन पाकिस्तान फॉर वॉट एवर रीजन इसके ऊपर सिर्फ जवाबी कार्रवाई करता था। पाकिस्तान ने कभी खुलकर इंडिया को आईना नहीं दिखाया कि हम क्यों दहशतगर्द नहीं है और क्यों हिंदुस्तान दहशतगर्दों की पुष्पनाई करता है और उनका एजेंडा क्या है। तो मेरे पास एक पहले वीडियो क्लिप आई, किसी ने ट्विटर पर शेयर किया हुआ था। बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक एक्यूजेशन का इंडिया के जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं उसका जवाब दिया था। तो फिर मैंने जाके मुख्तलिफ जगहों पे जाके उनकी पूरी स्पीच देखी और जब मैंने स्पीच देखी तो आप यकीन करें कि मैं बहुत इम्प्रेस हुआ। एक्चुअली आई वॉज इम्प्रेस बियॉन्ड एनी डाउट। आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप उस एक स्पीच को पूरी तरह देखें, एक दफा पूरा देख लें। आपको बताऊं, आपको फख्र होगा अपने फॉरेन मिनिस्टर के ऊपर। आपको फख्र होगा जिस तरह से हुकूमत पाकिस्तान ने या हमारी फॉरेन मिनिस्ट्री ने या फॉरेन मिनिस्टर ने उन्होंने इस मौक़िफ़ को सामने रखा। और दुख मुझे इस बात का हो रहा है कि पाकिस्तान में इसका ज़्यादा चर्चा नहीं हो रहा है, क्योंकि हमारे पास और इतनी लोकल खबरें हैं कि हमें सूड़ी पड़ी हुई है। हम प्रॉब्लम से पड़े हुए हैं। ये पंजाब असेंबली ने तो हमें यरकमाल बनाया हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमें बाकायदा सोच के तौर पे, हमारी फिक्री तौर पे हमें यरकमाल बनाया हुआ है कि हम सोच ही नहीं सक रहे कुछ और, ना काम का, ना काम काज का, ना बच्चों के फ्यूचर का, ना पाकिस्तान के मुस्तकबिल का। पाकिस्तान इस वक्त बेइंतहा तरफ से घिरा हुआ है और पाकिस्तान को बहुत शदीद मुश्किलात हैं और ख़ास तौर पे मुआशी मुश्किलात हैं। और अगर ये नैरेटिव बिल्डअप होता रहा, जिसके ऊपर कई साल के बाद हम फाटफ की ग्रे लिस्ट से बाहर निकले हैं, तो ये दोबारा हमें खुदा न खास्ता अंधेरों में धकेल सकता था। तो उसका इफेक्टिव जवाब जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से वो इंतहाई ज़रूरी था। और मुझे चंद लम्हे के लिए तो ये लगा कि शायद बेनज़ीर भुट्टो बात कर रही हैं। फिर मैंने कहा नहीं, ये तो लगता है कि बिल्कुल जुल्फ़िकार अली भुट्टो की तरह यूनाइटेड नेशंस में स्पीच हो रही है। तो उसके बाद मैंने देखा तो मैंने कहा ये बिलावल के साथ बड़ा डिस्क्रेडिट है कि अगर हम इनको मोहतरमा बेनज़ीर से हम इनको कंपेयर करें या जनाब मोहतरम भुट्टो साहब से कंपेयर करें, वो बहुत अजीम ओरेटर्स थे दोनों, देयर इज नो डाउट। आई डोंट थिंक यू कैन कम अक्रॉस बेटर ओरेटर्स देन देम, लेकिन गिव द क्रेडिट टू टू द वन हु डिजर्व्स इट कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपना लोहा मनवाया वहां पे। और वो जो उन्होंने बात की, जितनी एलोक्वेंटली उन्होंने बात की, जितना उन्होंने एक्सप्रेस किया, जिस तरह से उन्होंने अपने सेंटिमेंट्स को, जितना वो फोकस थे और जितना उन्होंने कूजे में दरिया को बंद किया। सबसे पहले तो उन्होंने बता दिया, मोदी को दिखाया कि जनाब गुजरात का गुजर कौन है, गुजरात का कसाई कौन है, और ये बड़ी आग लगी उनको। लेकिन उन्होंने दलाइल देकर प्रूव किया कि क्यों अमेरिका के अंदर उसका दाखिला माना था। अमेरिका के अंदर आपको याद होगा
کہ مودی کو اس وقت ایکسیس ملی تھی جب انہوں نے وزیر اعظم بننے کے طور پہ اوتھ اٹھایا تھا، اور امریکن امبیسڈر نے اس دن ان کی اس تقریب کا بائیکاٹ کیا تھا کہ وہ نہیں گئے تھے وہاں پہ. وہ صرف وہاں کیونکہ بنگلہ دیش اور پاکستان کے سرکاری وفد چلے گئے تو پھر امریکہ نے کہا کہ مسلمانوں کا یہ قاتل ہے، مسلمان ممالک جو ہیں وہ وہاں پہ چلے گئے ہیں، اس کو آنر کر رہے ہیں، مبارکبادیں دے رہے ہیں، تو ہم کیوں انڈیا سے دور رہیں. تو وہاں پہ دوبارہ وہ شروع ہوا اور مودی نے پھر جا کے اپنا ایک اثر دکھایا. آفٹر آل اس کو پالیٹکس آتی ہے، آفٹر آل اس کے پیچھے ایک پاپولر سپورٹ ہے. لیکن جو بلاول بھٹو نے امپورٹنٹ پوائنٹس دیے اس میں کہ مہاتما گاندھی کا اسیسن کون تھا اور مہاتما گاندھی کے اسیسن کا اور آر ایس ایس کا کیا تعلق تھا. دیکھیں آر ایس ایس جو ہے 1929 میں یہ وجود میں آئی تھی سیاسی طور پہ، اور ہندوستان ان کا ایجنڈا تھا، مینیفیسٹو تھا، اور آج بھی ہے. اور انہوں نے ہمیشہ گاندھی اور نہرو کی مخالفت کی ہے، یعنی جو سیکولر انڈیا ہے اس کی بڑی افیکٹولی آر ایس ایس نے مخالفت کی. لیکن اب پچھلے کچھ سالوں سے بی جے پی، آر ایس ایس، ان سب کو تقویت ملنا شروع ہو گئی جب پہلی باری مہاراشٹرا میں لوکل لیول پہ، اپنی پروونشل لیول پہ الیکشنز وغیرہ جیتے تھے بال ٹھاکرے وغیرہ آ کے. اب جب یہ ساری کو بات ہو رہی تھی تو پھر اس کے بعد بلاول بھٹو نے کہا کہ یہ اسامہ بن لادن تو مر چکا ہے لیکن گجرات کا قصائی آج بھی زندہ ہے. اور یہ وہ ریفرنس ہے جس کے اوپر پورا ہندوستان تل ملا اٹھا. لیکن جو نوٹیبل بات ہے اس میں کہ انڈیا کا ایکسٹرنل افیئرز کا منسٹر جو تھے وہ اس وقت کھڑے ہو کے بلاول بھٹو زرداری کی بات کا جواب نہیں دے سکے. تو انہوں نے کیا کیا، ہندوستان کے اندر لاتعداد مظاہرے کروانے شروع کر دیے، بلاول بھٹو کی ایفیجی کو جلا رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں. تو آج میں انڈیا کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ نے ہمارے دلوں میں بلاول بھٹو زرداری کا قد بہت بڑا کر دیا، بہت بڑا کر دیا. اس کو آپ نے قدآور لیڈر بنا دیا آج اس کو آپ نے، کیونکہ آپ نے دکھا دیا کہ ایک فورن منسٹر سے آپ لوگ کتنا گھبرا گئے. تو اگر وہ کبھی پرائم منسٹر بن گیا، اگر وہ کبھی اس ملک کا سربراہ بن گیا تو پھر آپ لوگوں پہ کیا گزرے گی اور پھر آپ لوگ کیا اس کا جواب دیں گے. بہت ہی امپریسو سپیچ تھی، اور میرا خیال ہے کہ ہر پاکستانی کو وہ سپیچ جو ہے، خاص طور جو اوورسیز پاکستانیز ہیں، ان کو اس کے پوائنٹس یاد کرنے چاہیے. کیونکہ ایک تو آپ کو یہ سمجھ آئے گی کہ بغیر کسی کو گالم گلوچ کیے، بغیر کسی کو دھمکیاں دے، بغیر کسی کو گندا کیے، آپ اپنا پوائنٹ آف ویو جب when you put it across اور اتنی افیکٹولی you put it across تو اس کے بڑے فار ریچنگ نتائج ہوتے ہیں. پوری دنیا جو ہے اس نے اس کو دیکھا، تمام دنیا کے جو وہاں پہ امبیسڈرز تھے اور کچھ ہیڈ آف اسٹیٹس وغیرہ، انہوں نے اس کو دیکھا اور انہوں نے اس کو اکنالج کیا اور انہوں نے نوٹ کیا کہ ٹھیک ہے، I mean پاکستان کین ناٹ بی بلیم فار ایوری تھنگ. سو بڑی افیکٹو پاکستان کی فورن پالیسی کی جو پروجیکشن ہے وہ ہوئی. اب دکھ مجھے اس بات کا ہو رہا ہے کہ یہاں پہ صرف پیپلز پارٹی جو ہے اس کے اوپر مظاہرے کر رہی ہے. پیپلز پارٹی جو ہے وہ مختلف شہروں میں نریندر مودی کے خلاف یا آر ایس ایس کے خلاف مظاہرے کر رہی ہے. میرا خیال ہے کہ یہ پورے پاکستان کی ذمہ داری ہے، کیونکہ وہ پاکستان کے فورن منسٹر ہیں. انہوں نے پاکستان کا موقف وہاں پہ رکھا، انہوں نے اپنی ذاتی موقف نہیں رکھا، انہوں نے اپنی فیملی کے لیے کوئی موقف نہیں رکھا، انہوں نے وہاں پہ کوئی اسائلم نہیں مانگی، انہوں نے وہاں پہ کوئی امبیرس ہو کے یہ نہیں کہا کہ جی ہم اپنا گھر ٹھیک کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، کیونکہ وہ تو کرنا ہے بہرحال. لیکن انہوں نے بتایا کہ ہمارا دشمن جو ہے اس کا کیا فائدہ ہے، اور اس میں ہمیں جو آپ لامحالہ بلیم کر رہے ہیں جس بات کا، وہ کتنا غلط ہے اور انفاؤنڈیڈ ہے. بڑی افیکٹو فورن پالیسی کی جو نیریٹو تھا وہ بلاول بھٹو زرداری نے وہاں بلڈ اپ کیا. I mean, as a Pakistani, I'm proud of him. And I'm grateful that for once somebody has spoken out for Pakistan in the way that it deserved to be. Thank you.